अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। मैं हूं आपकी मेज़बान जुबारिया रहमान। आज मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं सीनियर PTI रहनुमा सनाया सबील साहिबा। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में अपना टाइम दिया। और इनका तारुफ करवाती चलूँ तो ये मेयर इस्लामाबाद के लिए अब कैंडिडेट भी हैं। सबसे पहले तो मैडम ये बताइएगा कि क्या विजन लेकर आ रही हैं, कितनी पुरुमीद हैं आप एक बड़ी सीट के लिए जो है वो इलेक्शन लड़ने जा रही हैं? थैंक यू ज़ुबारिया फॉर इनविटेशन। मेयर ऑफ इस्लामाबाद चूँकि अभी जो नया कानून आया है इसके मुताबिक इसके पास बहुत सारे इख्तियारात हैं। जो पहला मेयर था उसके पास बड़े लिमिटेड इख्तियारात थे, वो बहुत सारे काम वो नहीं कर पाता था जो कि ये आने वाला मेयर करेगा इंशाल्लाह। तो इसमें ये है कि इंशाल्लाह ताला लोग अगर मुझ पर ट्रस्ट करते हैं और इलेक्ट करते हैं तो इस्लामाबाद को खूबसूरत तरीन सिटी बनाऊंगी, डेवलप करूंगी, सिक्योर करूंगी। और स्पेशली जो सराउंडिंग्स के इलाके हैं, विलेजेस हैं, खन्ना पुल है, बाराकऊ है, अलीपुर फराश है, पिंड बगवाल है, ये इलाके बहुत ज़्यादा इस वक्त भी इनमें इवन बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं है, रोड्स नहीं है, स्कूल नहीं है, बेसिक यूनिट हेल्थ के वो भी नहीं है। तो वो इंशाल्लाह ताला ये सारे मैं बनाऊंगी। और इस्लामाबाद के अंदर अगर आप देखें तो दरख्त बहुत पुराने लगे हुए हैं और बूढ़े हो चुके हैं, तो नए दरख्त लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नेचुरल ब्यूटी इसकी मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए इंशाल्लाह ताला मैं इतनी अच्छी प्लांटेशन करूंगी, फूल लगाऊंगी जो कि दुनिया के, अगर आप बाहर अच्छे कैपिटल्स के अंदर जब एंटर होते हैं तो मज़ा आता है, इतने अच्छे फ्लावर्स लगे होते हैं, खुशबुएं होती हैं जो हमारे इस्लामाबाद में नहीं है। बड़ा मिस करती हूँ मैं इन चीज़ों को। और फिर डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर बच्चों के लिए कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, छोटे छोटे पार्क खूबसूरत हैं। हमारा F9 पार्क है, उसको बहुत अच्छा डेवलप किया जा सकता है, लोगों के लिए एंटरटेनमेंट के जरिए बनाया जा सकता है, फाउंटेन्स लगाए जा सकते हैं। यहाँ पे जो बिल्डिंग्स हैं वो काफ़ी पुरानी बनी हुई है। हमारा ब्लू एरिया देखें बहुत पुराना बना हुआ है। यहाँ की बिल्डिंग्स को नई बिल्डिंग्स यहाँ पे बनाई जाएं और हाई राइजेस जिस तरह बाहर के मुल्कों में आप देखते हैं बड़ी अच्छी लगती हैं। चाइना का लास्ट टाइम मेरा विजिट हुआ तो मैंने वहाँ पे डिफरेंट सिटीज़ के अंदर जो इतनी डेवलपमेंट और इतनी अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स देखी तो बड़ा मिस किया कि हमारी पुरानी बिल्डिंग्स के बजाय ये नई बिल्डिंग्स हो सकती थी। यहाँ पे हमारा ये जो एरिया पुराना है बाराकऊ का एरिया, इसको नई बिल्डिंग्स के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इस तरह से ना बहुत सारी डेवलपमेंट की ज़रूरत है इस्लामाबाद को, जो कि विजनरी लोग अगर आए तो वो कर सकते हैं। अदरवाइज आज तक जितने भी लोग आए उन्हें इस्लामाबाद का ख्याल नहीं रखा और जितने पहले जो उसकी नेचुरल ब्यूटी थी वो भी खराब हो गई। को बड़ा सराहते हैं, बड़ा अच्छा पॉजिटिव जो है माइंड लेकर आप आ रही हैं। लेकिन अगर आप जो बात आप ही की बात से अगर अगला सवाल करना चाहूँ कि खन्ना पुल अगर हम देखते हैं, खन्ना पुल के पार अगर हम देखते हैं तो इस्लामाबाद एक और मंजर पेश कर रहा है, लेकिन हम इस तरफ आते हैं तो एक बिल्कुल ही डिफरेंट मंजर है। तो ये एक ही शहर के दो इमेज नजर आना आखिर हमें कब बंद होगा? जो आपने इख्तियारात की बात की, आपको लगता है कि एक बाइख्तियार मेयर ये तमाम मसाइल हल कर पाएगा? क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक के मसाइल भी हैं, तजावजात के मसाइल भी हैं, इसके अलावा भत्ताखोरी भी अब शुरू हो गए, लूट मार, कत्ल और जितने भी क्राइम्स हैं उसमें भी इजाफा हो चुका है। तो इसके बारे में क्या कहेंगी? जी बिल्कुल, जो नया इस नए सिस्टम के तहत जो मेयर इलेक्ट होगा इंशाल्लाह ताला वो बड़ा बाइख्तियार होगा। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि इस सिटी को सिक्योर बनाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इंटरनेशनल एम्बेसीज है यहाँ पे, इंटरनेशनल UN के बहुत सारे यहाँ पे इदारे हैं, इंटरनेशनल एजेंसीज हैं। तो वहाँ पे फॉरेनर्स हैं, उनको भी हमने प्रोटेक्ट करना होता है, अपने लोगों को भी प्रोटेक्ट करना होता है। तो इस सिटी को इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा सिक्योर सिटी बनाया जाएगा। बाकी आपने खन्ना पुल की बात की तो वो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये जो पुरानी आबादी है ये बिल्कुल नई बिल्डिंग्स में कन्वर्ट हो जाएगी। यहाँ कच्ची आबादियां हैं बहुत सारी जो कि लोगों को बहुत प्रॉब्लम्स हैं, और कच्ची आबादियों को इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हम उनको हाई राइजेस के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। और ज्यादातर मतलब बिल्डिंग ज्यादा बनानी भी नहीं चाहिए इस्लामाबाद में क्योंकि इसकी नेचुरल ब्यूटी जो है वो मेंटेन रहे, खूबसूरत रहे इसी तरह से। तो ये आप देखेंगे इंशाल्लाह। पंजाब में बलदियाती इंतखाबात की तैयारियां जोर शोर से जारी हैं, डेट अनाउंस हो चुकी है और ऐसे में तमाम पार्टीज अवाम के सामने अपनी अपनी पार्टी की हिकमत अमली लेके आ रही है। तो PTI की क्या हिकमत अमली है? PTI का देखें, एक तो हम ये है कि जो पुरानी हमारी ऑर्गेनाइजेशन थी वो खान साहब ने डिसॉल्व की है और अभी नए लोगों को हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपने साथ ला रहे हैं, डिफरेंट लोगों को पार्टी ज्वाइन भी करवा रहे हैं। और उसमें बहुत वर्कर्स के साथ कन्वेंशंस हो रहे हैं हमारे, बहुत ग्राउंड पे जाके हम लोगों से मिल रहे हैं। हमारे जो लोग हैं, हमारे जो पार्टी मेंबर्स हैं, तो वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वो इंशाल्लाह वो रिजल्ट जो हमें KP में देखने पड़े हैं वो इंशाल्लाह पंजाब में
ایسا نہیں ہوگا, بہت بہتر کے پی ہوگا. کے نتائج آنے کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ کے پی میں ان کو غلط امیدواروں کو ٹکٹ جاری کرنا ان کی ناکامی کا باعث بنا ہے. پنجاب میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ دھڑے بندیوں کا اور پارٹی کی جو ٹکٹوں کی تقسیم ہے اس کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا؟ پنجاب میں تو ہم آلریڈی اس چیز کو منیمائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ایک تو ٹکٹس اچھے لوگوں کو دیں, صحیح لوگوں کو دیں, اور دوسرا یہ ہے کہ جو دڑے بندیاں ہیں ان کو ہم ریزالو کریں. جو ایشوز ہیں نا, جتنا یونٹی کے ساتھ ہمارا ورکر چلے گا, جتنا ہم لوگ پارٹی کے اندر ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کے چلائیں گے, اتنا انشاءاللہ تعالیٰ ہم اچھے ریزلٹس لیں گے. اور پنجاب میں انشاءاللہ اچھے ریزلٹس کی امید ہے ہمیں. عوام کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی مہنگائی پر قابو پا لے تو ووٹ پی ٹی آئی کا ہی ہے, لیکن اب جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ سامنے آئی ہے اس کے مطابق کرپشن میں مزید اضافہ ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ اس سے آپ کا ووٹ بینک متاثر ہوگا؟ ہاں دیکھیں جی, جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے تو وہ انٹرنیشنلی بھی بہت مہنگائی ہوئی ہے, صرف پاکستان میں نہیں. کرونا کی وبا سے ہم گزرے ہیں اور اس سے پاکستان کے اندر جو یہ چیزیں چیلنجز ہمیں آئے ہیں وہ ساری دنیا کو سامنے ہے اس کا. جہاں تک بات ہے آپ کی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی, اس میں یہ ہے کہ دیکھیں ایک اکیلے خان صاحب کیا کریں, سب قوم کو مل کے چلنا پڑتا ہے. اور قوم وہ جو اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, جو ملازم ہیں, جو یہ کام کر رہے ہیں, جن کا سروے ہوا ہے, ان ملازمین کے ساتھ خان صاحب کا بہت ابھی تک نرم رویہ ہے. اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب 4-5 کو اٹھا کے لٹکائیں یا ہر ادارے میں سے کسی ایک کو اٹھا کے پھانسی کا پھندا دیں تو پھر جا کے یہ ادارے ٹھیک ہو جائیں گے, ظاہر ہے. لیکن اب چونکہ نرمی ان سے مطلب صحیح نہیں جا رہی, یا اس چیز کو وہ لائٹ لے رہے ہیں, تو یہ اصل میں نا سب سے زیادہ جو غلطی ہے وہ یہ ہے کہ آج تک یہ جو نسل بنائی ہے ہماری پچھلی حکومتوں نے, یہاں تک جو ان کو تعلیم دی ہے, جو ان کی تربیت ہوئی ہے, اس کے اندر یہ شامل نہیں تھا کہ کرپشن آپ کریں گے تو کتنا بڑا دنیا بھی آپ کی خراب, آخرت بھی خراب ہے. تو یہ باہر کے لوگوں کو دیکھیں, وہ مسلمان بھی نہیں ہیں, لیکن ہر بندہ وہاں پہ آپ کو آنےسٹ نظر آئے گا. ہر ادارے کے اندر بیٹھا ہوا بندہ اپنے فرائض انجام دے گا. عمران خان صاحب نے اپنے حالیہ بیان میں کہا کہ ابھی آفس میں بیٹھ کے ان سب کا تماشا دیکھتا ہوں, لیکن اگر سڑکوں پر آیا تو اپوزیشن کے لیے زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا. یہی گفتگو عمران خان صاحب حکومت میں آنے سے پہلے بھی کرتے تھے کہ حکومت میں آیا تو ان کے لیے خطرناک ہو جاؤں گا. تو آخر اپوزیشن کے لیے خطرناک کب ہوں گے ادارے جو کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے کہ صحیح کام نہیں کر رہے اور کرپشن میں مزید اضافہ ہوا ہے. تو وقت پورا ہونے والا ہے گورنمنٹ کا, آخر ادارے ٹھیک کب ہوں گے؟ اور یہ کرپشن, عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ اوپر اگر کرپشن ہوتی ہے, لیڈر کرپٹ ہوتا ہے تو وہ کرپشن نیچے تک آتی ہے. اب ہم لیڈر پہ تو یقین کرتے ہیں کہ وہ کرپٹ نہیں ہے, لیکن ادارے ابھی بھی اسی طرح سے کرپشن کر رہے ہیں, اس سے کیسے فائٹ کریں گے؟ دیکھیں ادارے تو ابھی 128 تک مطلب سکور تھا جو پچھلی گورنمنٹ کا ہماری طرف آیا, وہ جو سکور تھا انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کا جو سروے ہوا تھا, اس وقت ہمارا نمبر 128 پہ تھا. 128 تک بھی تو کسی نے پہنچایا ہے نا. اب اس 128 تک اگر 40 تک پہنچے تو وہ چیزیں ہمیں ٹھیک کرتے کرتے یہ سمجھتی ہیں آپ کہ 3 سالوں میں اتنے ادارے بھی ٹھیک ہو جائیں گے, اتنے کرپٹ لوگ بھی ٹھیک ہو جائیں گے, ان کی تربیت بھی ہو جائے گی. تو یہ بہت مشکل کام ہے, تھوڑا سا ہمیں ٹائم چاہیے ہوگا تاکہ ہم ان اداروں کو ٹھیک کر سکیں, لوگوں کے اندر جو اداروں کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں ان کی تربیت کر سکیں کہ ایٹ لیسٹ کرپشن نہیں کرتے, سزائیں سخت کر سکیں ہم. تو اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا ٹائم تو چاہیے ہوگا. ظاہر ہے 128 تک جن لوگوں نے پہنچایا ہے وہ 1947 سے لے کے ابھی 2018 میں ہماری گورنمنٹ آئی ہے, 2018 تک یہ ملک کرپشن کی ٹاپ پہ پچھلے لوگ لے کے گئے ہیں. تو ظاہر ہے ہمیں تھوڑا سا ٹائم تو چاہیے ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ سب ٹھیک ہو جائے گی. ہمارے خان صاحب بہت آنےسٹ ہیں اور یہ اسی ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے انہوں نے 23 سال تک جدوجہد کی ہے, تو تھوڑا ٹائم تو اور لگے گا انشاءاللہ. مزید وقت درکار ہے پی ٹی آئی کو اپنی کارکردگی مزید بہتر کرنے کے لیے, اور ثنایا میڈم کا کہنا ہے کہ احتساب کا عمل جتنا تیز ہوگا اور جتنا سخت ہوگا اتنی ہی تیزی سے کارکردگی بھی بہتر ہوگی. مجھے دیجیے گا اجازت, انشاءاللہ ایک نئے پروگرام میں آپ کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.